व्यूवर्स, आज की वीडियो में अगर क़यामत ना ढाई तो इसका मतलब है आज के बाद क़यामत आनी ही नहीं है। इंटरनेशनल जो इश्यूज हैं कि अमरीकी एक नशरियाती इदारे ने नूर खान एयरबेस पे एक फर्जी ईरानी तैयारा खड़ा कर दिया कि जी उन्होंने पार कर दिए हैं ईरान ने और पाकिस्तान मदद कर रहा है, उनके जंगी तैयारों को अपने छुपा रहा है, एयरबेस फ्राहम कर रहा है ताकि वो तबाह ना हो। ठीक है, ये सारी जो हकीकत है वो हमारे दफ्तर खारजा ने बयान कर दी है और दिफाई जो हमारा तर्जुमान है उन्होंने भी कह दिया कि ये सारी लग़्व, झूठी, बेबुनियाद और कॉक एंड बुल स्टोरी है जो अमरीकी नशरियाती इदारे ने की है। और उन्होंने वजाहत की है कि नूर खान एयरबेस पर ये ईरानी तैयारे भी आए थे और अमरीकी तैयारे भी लैंड हुए थे जब बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हो रहे थे। ये बात यहाँ ख़त्म करें। अब अगली बात ये है कि चीन में पहुंच गए हैं अमरीकी सदर। वहां चीनी सदर से अमरीकी सदर की क्या बात होती है, अमरीका क्या कहता है, चीन उसका क्या जवाब देता है, इन सब बातों को एक तरफ रखें और ये देखें कि हमारे मुल्क में चैन क्यों नहीं आता। वो जॉन एलिया का बड़ा खूबसूरत शेर है, ये मुझे चैन क्यों नहीं पड़ता, एक ही शख्स था जहान में क्या। लेकिन यहाँ ऐसे ऐसे अशखास, खवातीनो हजरात पाए जाते हैं जो इस मुल्क को चैन नहीं लेने देते। ड्रग क्वीन, ड्रग माफिया की सरगना मुबैना तौर पर, उसका नाम अनमोल उर्फ पिंकी, वो की कहते ने पंजाबी वो फड़ी गई है, पिंकी फड़ी गई है। वो अब उसने क्या गुफ्तगू की है, हमारे पूरे निजाम को जिस तरह उसने उधेड़ के, खुदेड़ के और नंगा करके, बरहना करके छोड़ा है, इसकी मिसाल शायद नहीं मिलती। और ये उसने जो ऑडियो पैगाम एक सीनियर पुलिस ऑफिसर को भेजा था, जरा आप ये पूरा उसका वीडियो ऑडियो पैगाम सुने। मैं पिंकी को पकड़ूंगा, मैं पिंकी को पकड़ूंगा। असल में ना आप लोगों की अकल ही घुटनों में। जिस दिन दिमाग से सोचना शुरू करोगे ना उस दिन पिंकी की तरह एक ब्रांड बन जाओगे। दुनिया आगे पीछे होगी, सलाम ठोकेगी। अब पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं मुंह उठा के पिंकी, मैं पिंकी को पकड़ूंगा। फिर 5 साल हो जाते हैं, 6 साल हो जाते हैं, 7 साल, 8 साल, 9 साल रिटायर हो जाते हैं। फिर खुद ही फोन करके हंस रहे होते हैं कि यार मैं इतने साल पीछे लगा रहा, पकड़ नहीं पाया। मुझे पता है आप दोबारा मर के भी पैदा होकर आ गए ना, 10 साल बाद, 5 साल बाद जब आपकी कब्र में टांगे होंगी तो एक बार मुझे कॉल करके आप भी बताना और ऐसे जोर जोर से हंसना। उठा लो अगर उठा सकते हैं। मेरे पास से धड़ल्ले से काम कर रहे हैं। पूरे कराची में अंधेर डाला हुआ है। रोक सको तो रोक लो। वायदा भी सामान चाहिए हुआ तो गोल्डन स्टॉक बहुत अच्छा जा रहा है। चाहिए हुआ तो बता देगा, भिजवा दूंगी। हाँ, ये अकाउंट आपको सेंड कर दिया हुआ है। 24 घंटे सर्विस ऑन है, जब भी चाहिए जब भी चाहिए वह रास्ता कर लिएगा। शॉप वालों के अकाउंट होते कुछ नहीं उखाड़ सकते बेटा। आप लोग इतनी शॉप से आप लोग दीवारों में टकरे मारोगे, अपने बाल नोचने लग जाओगे कि यार। जी व्यूअर्स, होश ठिकाने आए उसका एक एक लफ्ज यानी क्या कहते हैं कि जहर में बुझा तीर है जो हर पाकिस्तानी के कलेजे को छलनी कर देता है। वो कहती है कि पकड़ सको तो पकड़ लो, रोक सको तो रोक लो, मैं ये मैं वो। उसने कब्रें, उसने क्या क्या नहीं याद कराया, उसने कहा ब्रांड बनो। और वो ऐसी ड्रग क्वीन है कि जिसने आम अगर कोक 10,000 की है तो उसके जब उसके नाम से वो जुड़ती है तो क्या बनती है, वो 25,000 की 1 ग्राम। और अगर उसे उसके डिबिया में गोल्ड का नाम दे दिया जाए तो वही 40,000 की। और सितम जरीफी ये है कि उसके खरीदारों में अदाकाराएं हैं, अदाकार हैं, पुलिस वाले हैं, ब्यूरोक्रेसी है, सियासतदान हैं, क्या है। लेकिन सबसे जो खतरनाक बात है वो ये है कि नौजवान लड़के और लड़कियां हैं जिनकी उम्रें 17 साल से 22 साल के दरमियान है। ये नस्लें खा रही है ये औरत। और मुझे ये पिंकी से मुझे अयान याद आई। अयान अली, आपको याद है एक किरदार अयान अली का भी था। हम अयान अली से अनमोल के इरा में दाखिल हुए हैं।
ہم نے کوئی سفر نہیں طے کیا. اب جو ایان علی تھی اس کی بھی تھوڑی سی میں آپ کے ذہن پہ ذرا سی ضرب لگاؤں تو وہ کیا تھی. 2015 میں ایک سکینڈل آیا کہ وہ پکڑی گئی ایئرپورٹ پر دبئی جاتے ہوئے. اس کے بیگ سے 5 لاکھ پلس ڈالرز ملے، یعنی 5 لاکھ سے زیادہ اس کے ڈالر تھے. اچھا، اس کے بعد جو میڈیا پر ہاہاکار مچی کہ ایان علی یہ، اور پتہ نہیں اس کا کیا ہو جائے گا، کتنے بڑے بڑے نام بے نقاب ہوں گے، اور یہ کس کے لیے منی لانڈرنگ کرتی تھی. پیپلز پارٹی کے کس کس بندے کا، کس کس رہنما کا نام نہیں آیا. لیکن آخر میں ٹھن ٹھن کو گوپال، کچھ بھی نہیں ہوا. 2019 میں وہ بی بی، وہ خاتون، اس کی ضمانت ہوئی، وہ چلی گئی دبئی. 2019 سے لے کر آج کے دن تک اس کا کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی نام نہیں لیتا. اور وہ وہاں عیش سے مزے سے، کسی نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ ضمانت کے مچلقے کتنے تھے، کون اس کا ضمانتی تھا. وہ گئی جو ہے، وہ گیا وقت تو نہیں تھا کہ پھر آ بھی نہ سکے، لیکن اس کا کوئی نام ہی نہیں لیتا. سارے وہ اس اور آج جو یہ انمول کی جو داستان ہے، یہ بھی بڑی انمول داستان ہے کہ اس نے جس طرح سے وہ گفتگو کر رہی ہے، اور آپ نے اپنے کانوں سے جو باتیں سنی ہیں اس نے کیا کہا ہے. اس نے، میں یہاں کوٹ کروں گا، ہمارے دوست ہیں، برادر بزرگ میں انہیں کہتا ہوں، حافظ جمشید صاحب، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی. انہوں نے کہا جناب علی، او جیڑی کڑی ہے نا، جیڑی عورت ہے، جیڑی خاتون ہے، او تواڈے سیاسی، سماجی، اخلاقی، انتظامی، عدالتی، تواڈے ہر نظام نو ٹپ کے چلی گئی ہے. وہ روند کے نکل گئی ہے، وہ ٹپ گئی ہے، وہ سارا کچھ انہیں روند دیتا ہے. آپ ایکسپریشن کتنا خوبصورت ہے کہ وہ ٹپ گئی ہے، وہ بندہ ٹپ گیا ہے، یعنی پھلانگ گیا. مجھے تو اس کا اردو بھی کرتے ہوئے یہ ایکسپریشن اتنا خوبصورت ہے کہ ٹپ گئی ہے. وہ کس کا، کون اس کو وہ کرے گا، ہاتھ ڈالے گا. پھر بڑے بڑے نام کہاں کہاں بیٹھے ہیں، جو بیوروکریسی میں ہیں، جو بلڈر ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ مجھے بلڈر سے یاد آیا، یہ منشیات فروشوں کی یہ ملک ریاض ہے، یہ وہ کاریگر ہے، ٹھیک ہے. اور ہمارے ہر شعبہ زندگی میں ایسے لوگ ہیں جو دندناتے پھر رہے ہیں. وہ سیاست میں بھی ہیں، وہ ثقافت میں بھی ہیں، وہ صحافت میں بھی ہیں، ٹھیک ہے. وہ ہر شعبے میں ہیں، وہ عدالت میں بھی ہیں، وہ انتظامیہ کا بھی حصہ ہے، ٹھیک. اسی طرح وہ دن دہاڑے وہ کر رہے ہیں. اب یہ اس کو جو پروٹوکول دیا گیا ہے وہ پروٹوکول برقرار رہے گا، لیکن آئی واش کے لیے کی ہے کہ انو معطل کر دیتا، انو معطل کر دیتا، ٹھیک ہے. جسے معطل کیا ہے اس کا 2 4 10 دن کے بعد اس کی کہیں اور پوسٹنگ ہو جائے گی، زیادہ لذیذ وہ پوسٹنگ حاصل کر لے گا اس معطلی سے. اس کا ہونا ہوانا کچھ نہیں ہے. یہ نظام بناتی ہے یہ خاتون، یہ علامت ہے. نظام اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کیونکہ نظام یہ ترتیب دیتی ہے، یہ تشکیل دیتی ہے، یہ نظام بناتی ہے. اس کا کسی نے کیا بگاڑنا ہے؟ آپ دیکھیے گا، میں دعویٰ کر رہا ہوں، چند دن میڈیا میں شور مچے گا کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، ڈھینگ ہو گیا. ہونا ہوانا کچھ بھی نہیں ہے. اس نے بھی ضمانت پر چلے جانا ہے، بلکہ اس کے ہاتھ پاؤں جوڑ کر اسے ضمانت پر بھیج دینا ہے کہ بی بی نکلو یہاں سے، تم ہمارے لیے کیا سردرد بنی ہوئی ہو. اور اس کے جو قصے ہیں وہ تو سن کے انسان کا دماغ معاف ہو جاتا ہے کہ اس کو خود پتہ نہیں ہے کہ اس نے منشیات سے کتنے کھرب روپے اس نے کمائے ہیں. اور جس طرح سے یہ سخی سرور بنی ہوئی تھی. سخی سرور ایک استعارہ ہے. یہ جس طرح سے، جیسے حاتم طائی ایک استعارہ ہے، اس طرح یہ سخی سرور بھی ایک استعارہ ہے. یہ جس طرح سخی سرور بنی ہوئی تھی منشیات کے پیسوں سے، یہ 5000 کا نوٹ اور اس کی تھدیاں ایسے تقسیم کرتی تھی کہ اللہ
अल्लाह मान अल हफीज, क्या इस पर बंदा बात करे। इसलिए आराम से, शांति, सुकून, धीरज, कुछ नहीं होता, इसको कुछ भी नहीं होगा। ये हाँ, हमारी तफन्नुन तबाह के लिए ये कुछ दिन हम इससे लुत्फानंदोज होंगे, अपना दिल जलाएंगे, सर फोड़ेंगे, एक दूसरे से ये मौजूद गुफ्तगू रहेगी, और उसके बाद ठन ठन गोपाल, कुछ नहीं होना यहाँ। व्यूअर्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो।